हाय एंड अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की हमारी कहानी एक नन्ही मुन्नी सी चिड़िया की है जो कि अपना पुराना जंगल छोड़कर नए जंगल में जाती है और वहाँ पर अपना घर बनाने के लिए जगह तलाश कर रही होती है। जब वो उड़ते उड़ते थक जाती है तो वो एक जगह पर आराम करने के लिए बैठ जाती है और वो यही सोच रही होती है कि वो इतने बड़े जंगल में अपना घर बनाने के लिए अच्छी सी जगह कैसे तलाश कर पाएगी। भी वो यही बात सोचकर फिक्रमंद हो रही होती है कि उसको अपने सामने एक बड़े से दरख्त पर कुछ नज़र आता है। और जब वो उड़कर उस दरख्त के पास जाती है तो वहाँ पे क्या देखती है कि वहाँ पर एक बहुत ही प्यारा सा घोंसला बना हुआ होता है और उस घोंसले में कोई नहीं था, यानी कि वो घोंसला खाली होता है। ये देखकर चिड़िया बहुत खुश होती है क्योंकि उसको एक नया घोंसला मिल गया था और उसको अब फिक्र करने की ज़रूरत भी नहीं थी, उसके रहने का बंदोबस्त हो चुका था। इसी खुशी से वो अपने घोंसले में बैठी ऊंचा ऊंचा चहचहाने लगती है। तो चिड़िया इस बात से बेखबर होती है कि उस दरख्त की जड़ में एक बिल होता है और उस बिल में बहुत ही बड़ा एक सांप रहता होता है। चिड़िया के चहचहाने की आवाज़ सुनकर सांप एकदम से चौकस हो जाता है क्योंकि वो बहुत खुश होता है और उसको आज रात के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का शिकार जो मिल रहा था। कुछ देर के बाद चिड़िया को अपनी खुराक का ख्याल आता है कि उसे कहीं ना कहीं से अपने लिए खुराक ढूंढनी होगी और शाम से पहले पहले वापस अपने घोंसले में भी लौटना होगा। ये सोचकर वो वहाँ से उड़ती है और कुछ ही दूर जाने के बाद उसको ज़मीन पर कुछ दाने पड़े नज़र आते हैं। ये देखकर वो बहुत खुश होती है क्योंकि उसके घर के साथ साथ उसकी खुराक का भी बंदोबस्त हो गया था और ये जगह उसके घोंसले से कुछ दूर ना थी। भी चिड़िया दाना चुग ही रही होती है कि वहाँ पर एक कौवा आ जाता है और उससे पूछता है कि चिड़िया, लगता है तुम यहाँ पर नई नई आई हो। चिड़िया उससे कहती है कि हाँ कौवे भैया, मैं आज ही इस जंगल में आई हूँ। फिर कौवा उससे कहता है कि अच्छा, फिर तो तुम्हें अपना नया घर भी बनाना होगा। लेकिन चिड़िया उससे कहती है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे तो बना बनाया घर मिल गया है। और फिर कौवा हैरान होकर उससे पूछता है कि तुम्हारा घर कहाँ है। चिड़िया उसको अपने घर का पता बताती है और ये पता सुनकर कौवा चौंक जाता है और वो दोबारा से उससे उसके घर का पता पूछने लगता है। तो चिड़िया उससे कहती है कि जंगल के शुरू में एक बहुत बड़ा दरख्त है और वहाँ पर मेरा घोंसला है। तो कौवा ये सुनकर खौफज़दा सा हो जाता है। को खौफज़दा देखकर चिड़िया कौवे से पूछती है कि कौवे भैया, क्या बात है, तुम इतने परेशान क्यों हो गए हो। तो कौवा चिड़िया से कहता है कि देखो चिड़िया बहन, मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता, लेकिन कुछ उस दरख्त के बारे में अच्छी बातें नहीं हैं, वो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। उस दरख्त पर किसी टाइम में बहुत ज़्यादा पंछी रहते थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता पता नहीं कैसे वो कम होते गए और फिर यहाँ तक कि वो दरख्त वीरान हो गया। कौवे की ये बात सुनकर चिड़िया ने कहा कि हाँ, ये बात तो मैंने भी सोची थी कि इतना बड़ा हरा भरा दरख्त है लेकिन वहाँ पर कोई पंछी नहीं रहता। फिर चिड़िया ने कौवे से कहा कि कोई बात नहीं, मैं आज रात यहाँ पर गुजारूंगी और कल सुबह मैं अपने लिए किसी और जगह का बंदोबस्त कर लूँगी। फिर वो उड़कर वापस अपने घोंसले में आ जाती है। लेकिन जैसे जैसे शाम करीब आती जाती है, चिड़िया के खौफ में इजाफा होना शुरू हो जाता है क्योंकि उसको कौवे की बातें याद आना शुरू हो जाती हैं। चिड़िया अपने आप को तसल्ली देती है कि कोई बात नहीं, सिर्फ आज रात की बात है, कल मैं वैसे भी कहीं और अच्छी सी जगह तलाश करके अपना ठिकाना कहीं और बना लूँगी। चिड़िया वहाँ पर बैठी खुद को यही तसल्ली दे रही होती है कि उसको कहीं से कुछ सरसराहट की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। जब वो उड़कर आगे पीछे देखती है तो वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा सांप फन फैलाए बैठा होता है जो कि धीरे धीरे उसके घोंसले की तरफ आ रहा होता है। ये देखकर चिड़िया बहुत घबरा जाती है। फिर वो बमुश्किल वहाँ से उड़कर अपनी जान बचाती है। रात जैसे तैसे कहीं ना कहीं गुजारने के बाद अगली सुबह वो जल्दी से अपने नए घर की तामीर के लिए जगह ढूंढना स्टार्ट कर देती है। उड़ते उड़ते उसकी नज़र एक बहुत ही प्यारे से दरख्त पर पड़ती है। वो उड़कर वहाँ जाती है और कोई मुनासिब जगह तलाश करती है ताकि वो वहाँ पर अपना घर बना सके और फिर उसको एक जगह मिल ही जाती है। और इस तरह फिर वो वक्त ज़ाया किए बिना अपने घर को बनाने का काम शुरू कर देती है। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद जाती है और अपने मुंह में कुछ तिनके भर कर लाती है और अपना घर बनाने लगती है। दोस्तों, चिड़िया इस बात से बिल्कुल बेखबर होती है कि उसका ये सारा काम एक बिल्ली छुपकर देख रही है और बिल्ली चौंके बहुत चालाक होती है। वो चिड़िया को तिनके लाते देखकर और दरख्त पर रखते देखकर ये समझ जाती है
اب یہاں پر چڑیا نے گھونسلہ بنانا ہے اور گھونسلہ بنانے کے بعد چڑیا یہاں پر انڈے دے گی اور ان انڈوں میں سے نکلیں گے بہت ہی پیارے سے بچے جو کہ بلی اپنی خوراک کے طور پر دیکھ رہی ہوتی ہے۔ اور پھر کچھ ہی دیر کی محنت کے بعد چڑیا کا ایک بہت ہی پیارا سا گھر تیار ہو جاتا ہے۔ ابھی چڑیا اپنے گھر میں آ کر بیٹھی ہی ہوتی ہے کہ اس کی نظر سامنے بیٹھی بلی پر پڑتی ہے جو کہ اس کو ہی دیکھ رہی ہوتی ہے، لیکن چڑیا اس بات کو اتنا زیادہ نوٹس نہیں کرتی۔ دوستو بلی ہر وقت چڑیا کے سامنے رہتی ہے اور کبھی بھی نظروں سے اوجھل نہیں ہوتی۔ کچھ ہی دن کے بعد چڑیا اس گھونسلے میں انڈے دیتی ہے اور پھر ان انڈوں سے کچھ ہی دنوں کے بعد بہت ہی پیارے پیارے سے بچے نکلتے ہیں۔ گھونسلے میں آنے والے نئے بچوں کی آوازیں سن کر بلی بہت خوش ہوتی ہے کیونکہ اس کا انتظار اب ختم ہونے والا تھا۔ دوسری طرف چڑیا بھی یہ بھانپ چکی تھی کہ بلی اس پر ہر وقت نظر رکھے ہوئے ہے اور اب اس کو صحیح معنوں میں اپنے بچوں کی فکر ستانے لگی تھی کیونکہ بلی 24 گھنٹے اس کے بچوں پہ نظر رکھے ہوئے تھی اور وہ کہیں بھی نہیں جا رہی تھی۔ چڑیا کو اپنے بچوں کے لیے خوراک کا بندوبست کرنا تھا، لیکن وہ بلی کی وجہ سے کہیں بھی نہیں جا پا رہی تھی کیونکہ اگر چڑیا جاتی تو بلی اس کے بچوں کو کھا جاتی۔ اور اس طرح چڑیا نے فیصلہ کیا کہ جب بلی یہاں سے اپنی کھانے کے لیے کہیں جائے گی تب چڑیا جا کر اپنے بچوں کے لیے خوراک لے کر فوراً واپس آ جائے گی۔ دوسری طرف بلی اس انتظار میں کہ چڑیا کہیں جائے اور وہ اس کے بچوں پر جھپٹ پڑے، لیکن چڑیا تو کہیں جانے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پھر بلی مایوس ہو کر واپس اپنے کھانے کا بندوبست کرنے کے لیے واپس جانے لگی۔ بلی کو جاتا دیکھ کر چڑیا بھی خوش ہوئی اور وہ فوراً سے اڑ کر اپنے بچوں کے کھانے کا بندوبست کرنے لگی۔ چڑیا ابھی واپس آ ہی رہی تھی کہ اس نے دور سے دیکھا کہ بلی اس کے گھونسلے تک پہنچنے کی کوشش کر رہی ہے، تو چڑیا فوراً سے آ کر وہاں بیٹھ گئی۔ چڑیا کو آتا دیکھ کر بلی فوراً سے معصوم بن گئی اور چڑیا سے اس کا حال احوال پوچھنے لگی اور باتوں باتوں میں چڑیا سے پوچھنے لگی کہ اس کے کتنے بچے ہیں۔ یہ بات سن کر چڑیا نے بلی کو کھری کھری سنائی اور بلی وہاں سے غصے میں چلی گئی۔ بلی کے جانے کے بعد چڑیا کو صحیح معنوں میں تشویش ہونے لگی اور وہ سوچنے لگی کہ وہ بلی کے شر سے اپنے بچوں کو کیسے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد چڑیا نے سوچا کہ سب سے پہلے اس کو اپنے بچوں کو اڑنا سکھانا ہوگا اور پھر اس کے بعد دوسرا کام جو وہ کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اسے اپنے گھونسلے کو کچھ ایسے مضبوط بنانا ہوگا کہ بلی یہاں تک پہنچ نہ پائے۔ اور پھر سب سے پہلے چڑیا نے جو پہلا کام کرنا تھا وہ یہ تھا کہ اس نے اپنے بچوں کو اڑنا سکھایا۔ اب یہ کام ہو گیا تو چڑیا نے دوسرے کام کی طرف توجہ دی۔ اس نے اپنے گھونسلے اور جس شاخ پہ اس کا گھونسلہ تھا اس ساری جگہ پر بہت سارے کانٹے لگا دیے تاکہ اگر بلی یہاں پر آنے کی کوشش کرے تو وہ اس کے بچوں تک نہ پہنچ پائے۔ دوستو دوسری طرف بلی بہت غصے میں تھی کیونکہ اس کو چڑیا نے بہت کھری کھری سنا دی تھی اور اب وہ معاملہ آریا پار کرنے والی تھی کیونکہ بلی کو چڑیا کے بچوں کو کھانا ہی تھا۔ پھر بلی چڑیا کے گھونسلے کے پاس آتی ہے اور وہ جمپ لگا کر چڑیا کے بچوں تک پہنچنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن فرینڈز جیسے ہی وہ جمپ لگاتی ہے تو گھونسلے اور اس کی شاخ پہ پڑے کانٹے اس کے پاؤں میں چبھ جاتے ہیں اور وہ اتنے زور سے زمین پر گرتی ہے کہ وہ دوبارہ اٹھنے کے قابل نہیں رہتی۔ اس طرح چڑیا نے اپنی چالاکی سے اپنے ننھے منھے بچوں کو بلی کے شر سے بچا لیا۔ یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ آپ مجھے بتائیں گے کمنٹس میں کہ آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجئے اجازت۔ اللہ حافظ۔